बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मामूल के मुताबिक घर के कामों में मशगूल थी कि अचानक कॉल की घंटी बजी। मेरी बड़ी बेटी की तबीयत ख़राब थी, इसलिए वो अंदर कमरे में सो रही थी। मैंने जल्दी से जाकर फ़ोन उठाया तो कोई अनजान शख्स था। उसने जो कुछ मुझे कहा वो सुनकर मेरे होश उड़ गए। वो कह रहा था मेरी छोटी दोनों बेटियां इसके कब्जे में। मैंने रोते हुए कहा, भाई मैं तो एक गरीब औरत हूँ और तुम्हें क्या दे सकती हूँ, मेरे पास कोई पैसा नहीं है। तो कहने लगा, मुझे पैसे चाहिए भी नहीं, मुझे तुमसे एक काम है, अगर तुम वो कर दिया तो तुम्हारी बेटियों को छोड़ दूंगा। उसने जो पता बताया वो घर से बहुत दूर था, मगर अपनी बेटियों के लिए मैं कुछ भी कर सकती थी। ना जाने वो कौन था और मुझसे क्यों दुश्मनी दुश्मनी निकाल रहा था। मैंने जल्दी से अपने भाई का नंबर मिलाया, मगर इसका नंबर मसरूफ जा रहा था। मैं इस वक्त भूल चुकी थी कि मेरी बड़ी बेटी घर पे बीमार है। बस मैंने चादर ली और दरवाजे को बाहर से ताला लगाकर इस शख्स के दिए गए पते पे जा पहुंची। जिस घर में पहुंची वो एक वीरान सा पार्क था। वहाँ कोई नज़र नहीं आ रहा था। मैं इधर उधर पागलों की तरह अपनी बेटियों को तलाश करने लगी, मगर वहाँ कोई नहीं था। जिस नंबर से कॉल आई थी मैंने फ़ोन मिलाने की बहुत कोशिश की, मगर इसका नंबर बंद जा रहा था और ये बड़ी तशवीश की बात थी। रोते हुए मैं दोबारा सड़क पर आ गई। इस बार अचानक मेरे दिमाग में एक ख्याल आया कि कहीं किसी ने मेरे साथ कोई शरारत ही ना की हो। मैं वहाँ से सीधी अपनी बेटियों के स्कूल गई तो मुझे पता चला मेरी दोनों बेटियाँ वहीं हैं। मैंने सुकून का सांस लिया, मगर अगले ही पल मैं घबरा गई जब मुझे घर पर मौजूद अपनी बड़ी बेटी का ख्याल आया। न जाने क्यों मेरे दिल को यकदम ही बेचैनी सी होने लगी। मैं सड़क पर गाड़ी का इंतज़ार कर रही थी। जब वहाँ पर टैक्सी रुकी मैंने देखा तो जल्दी से बैठ गई। वो भाई की ही टैक्सी थी और मुझे देख के हैरान रह गया। मुझे कुछ नहीं हुआ, आज यहाँ पे क्या करी आप? पहले तो मैं उसे सब बताने लगी, मगर फिर मैं रुक गई। वो सोचा कि शाम को ये घर आएंगे ना तो फिर बात करूँगी, अभी इनको इनका काम करने देती हूँ। मैंने बहाने बनाया और कहा कि मैं बच्चों की कारकर्दगी के बारे में पूछने आई थी। मैं गली की नुक्कड़ पर ही उतर गई और वहीं से वापस घर आई। जैसे ही मैं अपने घर का दरवाज़ा खोला मेरी जान निकल गई। कमरे से मेरी बेटी की चीखों की आवाज़ें आ रही थी। मैं जल्दी से अंदर भाग गई तो मेरी बेटी को गशी के दौरे पड़े थे और देखते ही देखते वो बेहोश हो गई। मैं इसकी हालत देखकर हैरान रह गई थी। इसकी और कमरे की हालत थी तो कुछ और ही कहानी सुना रही थी। मैंने इसको होश में लाने की बड़ी कोशिश की, मगर वो पानी फेंकने के बावजूद होश में नहीं आई थी। तो अब मैं डर गई और जल्दी से मोहल्ले की लेडी डॉक्टर को बुलाया। मेरे दिल में बहुत से वहम और खदशे सर उठा रहे थे। ये सब कुछ जो भी हुआ था एक साजिश लग रही थी। किसी ने मुझे झूठ बोलकर घर से दूर जाने पर मजबूर किया ताकि कोई मेरे घर में दाखिल हो जाए, और मेरी बेटी के साथ इससे आगे मैं कुछ नहीं सोचना चाहती थी। डॉक्टर ने बच्ची का चेकअप किया और बाहर आकर मुझे अजीब सी नज़र से देखने लगी। आपकी बेटी के साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश की गई है। आप क्या घर पे नहीं थी जब आपकी बेटी के साथ ये सब हो रहा था? ये सुनकर तो मेरे कदमों तले से ज़मीन निकल गई कि ये डॉक्टर क्या कह रही है। भला मेरी बेटी के साथ ऐसा कौन कर सकता है? हम तो यहाँ किसी को जानते तक नहीं हैं। फिर कौन दुश्मनी निकाल रहा है? डॉक्टर चली गई तो अब मैं अपनी बेटी की तरफ आई, जो इस वक्त इंजेक्शन के ज़ेरे असर सो रही थी। मैं बुरी तरह डर गई, सारी खिड़कियां दरवाजे बंद कर दिए। थोड़ी देर के बाद मेरी बेटी को होश आया। वो मेरे गले लग के खूब रो रही थी। मैंने इससे वजह पूछी और पूछा कि कौन था बेटे, कौन आया था? तो वो डेरी कहने लगी, अम्मी उसने कहा था कि अपनी माँ को कहो कि वो लौट आए। ये सुनते ही मैं डर गई। क्या मेरा माजी माजी से को आ गया? माजी मेरे सामने एक फ़िल्म की तरह चलने लगा। मैं एक तवाइफ थी, मैं नहीं जानती थी कि मैं यहाँ पे कब और कैसे आई, मगर मैंने जब होश संभाला तो खुद को बस इसी नगरी का बासी पाया। जब तक मैं जवान कुमारी थी मेरी वजह से कोठे पर रौनक लगी रहती, गाहक चले आते थे। मगर फिर जब मेरे यके देगर 3 बेटियां हो गईं तो मुझे एक तरफ लगा दिया गया। सब कुछ अच्छा चल रहा था और मैं अपनी बेटियों के साथ खुशगवार ज़िंदगी बसर कर रही थी कि मेरी कमबख्ती का दौर शुरू हो गया। इन दिनों से मैं परेशान हो रही थी क्योंकि कोठे का माहौल बहुत ही अजीब हो गया था। अब ना तो इतने ग्राहक आते थे और ना ही इतनी कमाई होती थी, जिसकी वजह से कोठे की बाई का मूड अक्सर ख़राब ही रहता और वो हर रोज़ किसी न किसी लड़की को किसी अय्याश आदमी के हाथ भेज देती। मेरे साथ वाली तवाइफ की 10 साल की बेटी थी और इसे भी ज़बरदस्ती किसी के घर भेज दिया गया। अब मुझे ये लग रहा था कि शायद अब जो कुछ भी हो रहा है वो मेरी बेटियों के साथ भी ना हो जाए। यूँ तो मैं तवाइफ थी, मगर एक तवाइफ भी तो आखिर माँ होती है ना, चाहे वो मेरी नाजायज़ बेटियां ही थीं, मगर मैंने तो इन्हें खुद जन्म दिया था।
मैं इनसे मोहब्बत कैसे कम कर सकती थी। हर वक्त धड़कना लगा रहता था कि कहीं मेरी बेटियों के साथ भी वैसा ना हो जैसे पहले लड़कियों के साथ होता रहा। इसलिए मैं इनके लिए हर वक्त फिक्रमंद रहती। मेरी बेटी 12 साल की थी और छोटी 10 साल की, और सबसे छोटी 8 साल की। इस पूरे कोठे पर सबसे ज़्यादा हसीन लड़कियां मेरी बेटियां थीं, क्योंकि वो मुझ पर गई थीं हुस्न शबाब में, जहाँ मेरे टक्कर की तवाइफ नहीं थी। भाई ने अभी तक इनका सौदा नहीं किया था, इसकी अपनी मनपसंद कीमत नहीं मिल रही थी, मगर मैं जानती थी जैसे ही इसको कोई खरीदार मिला तो मुंह मांगी पैसे देकर वो मेरी बेटियों का सौदा करने से हिचक जाएगी नहीं और इनको यहाँ से दूर भेज देगी। इसी सोच ने मेरी रातों की नींद खराब कर दी और दिन का सुकून गर्क कर दिया। एक दिन कोठे के आगे एक बड़ी सी गाड़ी आई और मैं दहल के रह गई, क्योंकि ये गाड़ी तब आती है जब यहाँ पर किसी बच्ची का सौदा होना होता है, और यहाँ अब बस मेरी बेटियों के अलावा बच्चियाँ नहीं थी। अब मेरी बेटियों की बारी थी। इस सोच ने मुझे जकड़ लिया कि मैं अपनी बेटियों की ज़िंदगी बचा सकूँ। मैं जल्दी से अंदर बढ़ी। मेरे पास वक्त बहुत कम था। जितनी देर वो लोग भाई से मुलाकात करती, इतनी देर में मुझे यहाँ से कहीं दूर निकल जाना था। मैंने जल्दी से अपने तीनों बेटियों का हाथ पकड़ा और इन्हें लेकर कोठे के पिछली तरफ से चली आई। वहाँ पर एक दरवाज़ा था जिस पर कई सालों से ताला लगा हुआ था, मगर मैं पिछले कई दिनों से इस ताले को काटने की कोशिश कर रही थी, और खुशकिस्मती मैंने पिछली रात इस ताले को मुकम्मल तौर पर काट दिया था, क्योंकि इस तरफ कोई नहीं आता था। इसलिए किसी को भी मेरी दास्तान के बारे में इल्म नहीं था। जल्दी इस तरफ आई और ताला खोलकर इस दरवाजे के जरिए सड़क पर चली आई। मेरा ख्याल था कि मुझे भागते हुए किसी ने भी नहीं देखा, मगर यही मेरी सबसे बड़ी गलतफहमी थी, क्योंकि कोठे की छत पर मौजूद एक और तवाइफ ने मुझे देख लिया और उसने चीख चीख कर सबको इकट्ठा कर लिया। फौरन ही सब मेरे पीछे भागे। मैं डर गई और मैंने अपनी बेटियों का हाथ पकड़कर जल्दी से सड़क पार करते हुए बगैर देखे सामने से आती एक टैक्सी को रोका और बेटियों को लेकर इसमें बैठ गई। वो आदमी पूछने लगा, जी आपको कहाँ जाना है? तो मैंने इसे कहा, कहीं भी ले चलो, मगर यहाँ से गाड़ी भगा लो। वो लोग मेरे पीछे हैं। मैं नहीं चाहती कि वो मुझ तक पहुँचे। प्लीज़ तुम जितनी तेज़ हो सकता है गाड़ी चलाओ। उसने ऐसा ही किया और जल्दी वहाँ से हम काफ़ी दूर दूसरे इलाके में आ गए। मेरे पास जितने पैसे थे मैंने इस शख्स को दे दिए और कहा कि मुझे किसी दारुल ईमान में छोड़ दो। वो कहने लगा, अगर आप बुरा ना माने तो मुझे अपनी परेशानी बता सकती हैं। मैंने इसे झूठ मूठ कह दिया कि मेरा शौहर मेरी बेटियों को मारना चाहता है, इसे मैं अपने ससुराल से अपनी बेटियों को लेकर फरार हुई हूँ और अब मुझे कहीं पनाह चाहिए। तो वो आदमी कहने लगा, आप मुझे अपना भाई ही समझो, मेरे घर पे आप आकर रह सकती हो। वो शख्स दिखने से एक मौलवी मालूम हो रहा था और इसलिए मैंने इस पे भरोसा कर लिया और मैं इसके साथ इसके घर पहुंच गई। वो कहने लगा कि मैं महल्ले का मौलवी हूँ और फारग वक्त मैं टैक्सी चलाता हूँ। आपको मैंने बहन कहा है तो आप बेफिक्र हो, मेरे घर पर रह सकती हो। मैंने इसका बहुत शुक्रिया अदा किया। कोई और आदमी होता तो शायद मना कर देता, लेकिन वो चूंकि एक मौलवी था तो इसलिए मैं मुतमईन होकर इसके घर में रहने लगी। वैसे भी मैं अभी कहीं और जाने के काबिल ही नहीं थी, ना तो मेरे पास पैसे थे और ना ही कोई और ठिकाना। तो बेहतर यही था कि मैं इस आदमी के घर पर रह लेती। वो बहुत अच्छा था। उसने मेरा और मेरी बेटियों का बहुत ख्याल रखना शुरू कर दिया। वो हमारी ज़रूरत पूरी करता और इसने मोहल्ले में भी सबको ये कह रखा था कि ये मेरी बेवा बहन है, उसकी बेटियाँ हैं। इसलिए कोई हम पर बात नहीं करता था, वरना तो ये माशरा मुझे जीने नहीं देता। मैं चूँकि तवाइफ रह चुकी थी और शहर के बहुत सारे लोग मुझे पहचानते थे, इसलिए मैंने कभी घर से बाहर नहीं निकली थी और मेरे इसी मुंह बोले भाई ने मेरी बेटियों को खुद जाकर स्कूल में दाखिल करवा दिया। वहीं घर के और बाहर के सारे काम करता, मेरी बेटियों से बहुत प्यार करता और मेरी बेटियां भी इसको मामू कहते नहीं थकती थी। ऐसे लगता ही नहीं था कि वो इनका सका मामू नहीं है या वो इसकी सकी बहन की बेटियां नहीं है। इसने मुझे सकी बहनों वाला मान और मर्तबा दिया था। मैंने आज तक इसे अपने माजी के बारे में नहीं बताया था और ना ही इसने कभी पूछा था। हमारी ज़िंदगी के दिन अच्छे गुजरे थे, मगर फिर मैंने अपनी बड़ी बेटी को नोट करना शुरू किया कि वो डरने लगी है और हर आहट पर चौंक जाती है। इसकी दिन ब दिन हालत ख़राब होती देखकर मैं परेशान हो रही थी कि बच्ची ने खाना पीना और डरना क्यों शुरू कर दिया। मैंने इसे बहुत पूछने की कोशिश की, मगर वो कुछ बताने को तैयार ही नहीं थी, बस सहमी सहमी सी रहती थी। मेरा मुंह बोला भाई तो सुबह का घर से निकलना शाम को घर लौटता था और मैं अकेले कहीं बेटी को लेकर जाना नहीं चाहती थी, वरना इसे डॉक्टर के पास ले जाती। और आज जो कुछ हुआ था इस बार तो मुझे अभी तक यकीन नहीं आ रहा था। मैंने अपनी बेटी से पूछा कि मुझे बताओ तो सही वो कौन था।
کیا تم نے اس شخص کا چہرہ دیکھا ہے؟ میری بیٹی ہچکچا کر کہنے لگی۔ میں آپ کو بتا دوں مگر آپ یقین نہیں کریں گی۔ میں چاہوں گی تو کیا میں واقعی اس شخص کو جانتی ہوں؟ کہیں وہ کوٹھی سے تعلق تو نہیں رکھتا تھا؟ بیٹی کہنے لگی وہ ماموں تھا۔ ایک لمحے کو تو ایسا لگا جیسے میرے سامنے زمین آسمان گھوم گیا۔ میں نے بے یقینی سے اپنی بیٹی کو دیکھا۔ اور ایسا کیوں کہہ رہی ہو؟ وہ تو اتنا نیک شخص ہے، مجھے اپنی بہن مانتا ہے اور میری بیٹیوں سے بھی بہت پیار کرتا ہے، پھر وہ میری بیٹی کے ساتھ ایسے کیسے کر سکتا ہے؟ بیٹی روتی ہوئی کہنے لگی ماموں بہت پریشان کرتے ہیں۔ میں کافی دنوں سے آپ کو بتانا چاہ رہی تھی مگر میری ہمت نہیں ہو رہی تھی، مجھے لگا کہ آپ الٹا مجھے ہی ڈانٹیں گے اور میری باتوں پہ یقین بھی نہیں کریں گے۔ میں نے اپنی بیٹی کی حالت دیکھی، وہ جھوٹ کیسے بول سکتی تھی؟ شاید اس کی نیت میں فطور آ گیا تھا۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ بس اب مجھے یہاں نہیں رہنا۔ اس کو شاید میرے ماضی کا پتہ چل گیا ہو، اسے اس نے سوچا ہوگا کہ کون سا میرے پیچھے کوئی آئے گا تو وہ جیسے چاہے اپنا فائدہ اٹھا لے گا۔ میں نے جلدی سے اپنے اور اپنی بیٹیوں کے کپڑے بیگ میں ڈالے اور جیسے ہی میری چھوٹی بیٹیاں اسکول سے واپس آئیں تو میں تینوں لڑکیوں کو لے کر جیسے گھر سے باہر نکلی تو سامنے اس کو دیکھ کر ہوش اڑ گئے۔ اس نے بیگ اور ہماری حیرانی سے دیکھا۔ وہ پوچھنے لگا بہن تم بچیوں کو لے کے کہاں جا رہی ہو؟ وہ عموماً اس وقت تک نہیں آتا تھا مگر آج کیوں آ گیا؟ میں اسے لڑ نہیں سکتی تھی۔ میں نے بہانہ بنایا اور کہا کہ میں اپنے سسرال واپس جانا چاہ رہی ہوں۔ آج راستے میری ساس ملی تھی، اس نے مجھے گھر واپس بلا لیا۔ یہ سن کر وہ چونک گیا، پھر کہنے لگا ایسے کیسے جاؤ گی؟ میں تم کو روکنے کا حق تو نہیں رکھتا مگر اکیلے کیسے جانے دوں؟ تم لوگ ٹیکسی میں بیٹھو، میں چھوڑ آتا ہوں۔ میں اس شخص کے ساتھ ایک منٹ بھی نہیں رہنا چاہتی تھی۔ میں نے اس کو شک بھی نہیں ہونے دیا، اس لیے میں خاموش رہی۔ اچانک بڑی بیٹی نے ہاتھ چھڑایا اور کہنے لگی ہم کہیں نہیں جا رہے، یہی رہیں گے۔ یہ کہہ کے وہ اندر بھاگی اور میں حیرانی سے دیکھنے لگی۔ اس کا رویہ مجھے سمجھ نہ آیا کہ ایک طرف وہ مجھے کہہ رہی ہے کہ یہ شخص ٹھیک نہیں اور دوسری طرف یہ کہہ رہی ہے کہ گھر رہنے پر اصرار کر رہی ہے۔ آخر ماجرا کیا ہے؟ میں نے اپنی بیٹی اور اس منہ والے بھائی دونوں پر نظر رکھنی شروع کر دی۔ مجھے بظاہر ایسا کچھ بھی نہیں لگ رہا تھا کہ وہ میری بیٹی میں دلچسپی لے رہا، مگر جب بھی میں کسی کام سے باہر نکلتی مجھے ایسا لگتا جیسے کوئی مجھ پر نظر رکھے ہوئے ہیں۔ اس دن بھی میرا گھر سے باہر نکلنا ضروری تھا کیونکہ میں کپڑے سلائی کرتی تھی اور اسی لیے بازار سے کچھ سامان وغیرہ لانا تھا۔ میں روڈ پر گاڑی کا انتظار کر رہی تھی کہ اچانک میرے سیل پر فون کی رنگ بجی تو انجان نمبر سے میسج آیا۔ لکھا ہوا تھا کہ اپنے منہ والے بھائی کی اصلیت دیکھنا چاہتی ہو تو فوراً بس اسٹاپ پر چلو، تمہیں سب پتہ چل جائے گا۔ میں تو ڈر ہی گئی تھی کہ یہ کون میرے پیچھے پڑ گیا اور اسے میری ایک ایک حرکت کی خبر ہے۔ میں جانا تو نہیں چاہتی تھی مگر پھر بھی نہ چاہتے ہوئے بس اسٹاپ چلی آئی تاکہ دیکھ تو سکوں کوئی مجھے وہاں بھیج رہا ہے تو کوئی کیوں، آخر ایسا کیا ہے وہاں بس اسٹاپ پر۔ شروع میں ہی مجھے وہ منظر نظر آ گیا جس کے لیے مجھے میسج کیا گیا تھا، یہاں آنے کو کہا تھا۔ وہاں میرا وہی منہ والا بھائی کسی عورت کے ساتھ کھڑا تھا اور وہ عورت کوئی اور نہیں اسی کوٹھے کی بائی تھی جہاں سے میں فرار ہو کے آئی تھی۔ آخر وہ دونوں کیوں مل رہے تھے؟ وہ اس بھائی کو کیسے جانتا تھا کہ کہیں وہ دونوں آپس میں ملے ہوئے تو نہیں ہیں؟ میں بری طرح گھبرا گئی اور بھاگتے ہوئے گھر واپس آئی۔ ایک بار پھر اس گھر سے نکلنے کا ارادہ کیا مگر میری بڑی بیٹی کہنے لگی اماں ہم اس گھر میں محفوظ ہیں، یہاں سے باہر جائیں گے تو اچھا نہیں ہوگا۔ میں الجھ گئی اور کہا یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ ایک طرف تو تم کہہ رہی ہو کہ ماموں نے تمہارے ساتھ برا کرنے کی کوشش کی اور دوسری طرف تم اس گھر سے جانا بھی نہیں چاہتی، آخر تم کیا چھپا رہی ہو؟ میری بیٹی بری طرح گھبرا گئی، اس کے تاثرات میں سمجھ نہیں سکا سکتی وہ کیا چاہ رہی تھی۔ وہ کہنے کی کچھ کہنے لگی مگر بولتے بولتے رکی اور کچھ کہے بغیر کمرے میں بھاگ گئی۔ میں نے سر پکڑ لیا، میرے اس آس پاس کیا ہو رہا ہے میں کچھ سمجھ نہیں پا رہی تھی۔ کبھی مجھے لگتا کہ میرے خلاف چال بنا جا رہا ہے اور کوئی سازش کر رہا ہے، کبھی لگتا کہ ایسا کچھ نہیں ہے۔ مجھے کوٹھے سے نکلے 6 ماہ کا عرصہ ہو گیا۔ آج اچانک بھائی کا مولوی بھائی سے ملنا مجھے شک میں مبتلا کر گیا تھا۔ بس اب یہاں نہیں رہ سکتی تھی۔ میں نے بیٹیوں کو تیار کیا اور زبردستی انہیں لے کر دارالعلومان چلی آئی۔ زندگی یہاں کون سا آسان تھی، سب اس سے پہلے تو مجھے اپنی بیٹیوں کو اسکول کی قربانی دینی پڑی۔ وہ بہت اچھے اسکول میں پڑھتی تھیں اور اب انہیں یہی میرے پاس رہنا ہوگا۔ میں نہیں سمجھ پا رہی تھی کہ میں نے اچھا کیا یا برا کیا، میرے اوپر تو جیسے زمین ہی تنگ ہو گئی تھی۔ مجھے کہا گیا کہ مجھے اپنی بیٹیوں کے یتیم خانے بھیجنا ہوگا تاکہ وہاں ان کی تعلیم و تربیت کا انتظام کیا جا سکے۔
میں اپنی بیٹیوں سے دور نہیں رہنا چاہتی تھی، اس لیے تو اس دارالمان سے نکل کر سڑک پر اپنی بچیوں کو لے کر بیٹھی گئی۔ مجھے بڑی والی کہنے لگی کہ میں نے آپ کو کہا تھا نا اس گھر سے مت نکلیں، آپ دیکھ لیں کیا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ۔ میں اسے کیا سمجھاتی کہ جہاں عزت کے لٹیرے ہوں وہاں نہیں رہتے۔ وہ تو چھوٹی بچی تھی۔ اسی وقت وہاں سے ایک عورت گزری، پھر دوبارہ رک کر واپس آئی تو اسے دیکھا، وہ کوٹھے کی ایک طوائف ہی تھی۔ مجھے اس حال میں اپنی بیٹیوں کے ساتھ دیکھ کر کہنے لگی، تم نے دیکھ لیا نا باہر کی دنیا میں کیا ہوتا ہے، تم واپس آ جاؤ، اب حالات بہت بہتر ہو گئے ہیں، اب کوئی تمہاری بیٹیاں تم سے دور نہیں کرے گا، بلکہ جو لڑکیاں کوٹھے سے بیچ دی گئی تھیں انہیں بھی واپس کر دیا گیا ہے۔ مجھے بھی اب یہی لگ رہا تھا کہ وہاں میری بیٹیاں کم از کم محفوظ تو تھیں، شاید مجھے واپس چلے جانا چاہیے۔ اس سے پہلے کہ میں اس کے ساتھ جاتی، میری بڑی بیٹی یکدم چلا کر بولی، ہم آپ کے ساتھ نہیں جائیں گے، آپ سب گندے ہیں، امی ہم ماموں کے گھر جائیں گے۔ میں نے چلا کر کہا، اس روز جب میں گھر پر نہیں تھی تو تمہارے ماموں نے برا کیا تھا، آپ کے ساتھ یاد کرو، میں جب آئی تو آپ بے ہوش تھی اور آپ نے کہا تھا کہ مولوی ماموں نے، وہ روتے ہوئے کہنے لگی، جھوٹ بولا تھا امی، میں ڈر گئی تھی، انہوں نے مجھے جھوٹ بولنے کو کہا تھا، وہی بڑی آنٹی جو کوٹھے پر ہوتی تھی، شاید وہ بھائی کی بات کر رہی تھی۔ میں تو ساکت ہی رہ گئی، اس نے جھوٹ بولا تھا اور میں سچ سمجھ کر مولوی بھائی کو کتنا غلط سمجھ بیٹھی۔ اسی وقت ہمارے پاس ایک ٹیکسی آ کے رکی، مولوی بھائی اترے اور کہنے لگے، بہن میں نے کہاں کہاں نہیں تم کو تلاش کیا، تم لوگوں کو مجھ سے کیا غلطی ہو گئی ہے۔ میں نے کہا کہ آپ شاید میرے ماضی سے واقف نہیں، تو وہ میری بات کاٹ کر کہنے لگے، میں اچھے سے واقف ہوں، مجھے آپ کے ماضی کا معلوم ہے، مگر میرے نزدیک وہ اتنی بڑی بات نہیں۔ آپ کو ڈھونڈتے ہوئے لوگ کئی بار میرے پاس آئے اور آپ کو واپسی کا تقاضا کیا، مگر میں نے ہر بار منع کر دیا۔ اب پھر کچھ دنوں سے وہ کوٹھے کی بائی آ کر مجھے دھمکیاں دے رہی تھی، ایک دم ہی میری آنکھوں سے جیسے گرد چٹ گئی ہو۔ میں فضول میں اس پہ شک کر رہی تھی اور اپنے بھائی پہ جس نے برے وقت میں میرا ساتھ دیا تھا اور اسے غلط سمجھتی تھی، جبکہ اس کا تو کوئی قصور ہی نہیں تھا۔ بیٹی مجھے کہنے لگی، اس دن آپ گھر پر نہیں تھے تو وہ آنٹی کچھ آدمیوں کے ساتھ گھر پر آئی تھی، انہوں نے مجھے بہت مارا اور میرے کپڑے پھاڑ دیے۔ مجھے کہنے لگے، اگر اپنی امی پوچھے تو کہنا کہ ماموں نے کیا ہے، اگر میں نے جھوٹ نہ بولا تو وہ اسی طرح میری چھوٹی بہنوں کو بھی مارے گی۔ میں ڈر گئی، آپ سے جھوٹ کہہ دیا۔ وہ لڑکی جو کچھ دیر پہلے مجھے ساتھ لے جانے کے لیے قاصر کر رہی تھی کہنے لگی، اصل میں یہ سارا بھائی کا پلان تھا، وہ تمہیں زبردستی نہیں نکال سکتی وہاں سے، کیونکہ تمہارا یہ بھائی ایسا ہونے نہیں دیتا، اس لیے اس نے ڈبل چال چلی۔ ایک طرف تو تمہیں ان کی طرف سے بدگمان کر دیا کہ تم وہ گھر چھوڑ کے کہیں اور چلی آؤ، اور وہاں پر تم پر ایسے حالات اور مشکلات ڈال دیں کہ تم خود مجبور ہو جاؤ اور وہاں واپس آ جاؤ۔ ابھی میں انہی کے کہنے پر تم سے جھوٹ بول رہی تھی کہ وہاں سب ٹھیک ہوگا، حقیقت تو یہ ہے کہ وہاں کچھ ٹھیک نہیں ہے۔ تو اپنے اسی بھائی کے ساتھ واپس اسی کے گھر میں ہی محفوظ ہو اور چلی جاؤ ساتھ اس کے۔ میں نے بھائی سے معافی مانگی، دوبارہ سے ان کے ساتھ گھر میں جانے لگی اور ٹیکسی میں بیٹھ گئی۔ اور ایسے لوگ دنیا میں بہت کم ہوتے ہیں جو کسی کے لیے اپنا ظرف اتنا وسیع کر لیتے ہیں